नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धरामैया ने हुक्काम को हिदायत दी है कि रियासत में जारी तमाम बुनियादी ढांचे के मंसूबे रेलवे और हवाई अड्डों समेत बग़ैर किसी ताख़ीर और मियार में समझौता किए बग़ैर मुकम्मल किए जाएं। बेंगलुरु में रेलवे मंसूबों के जायज़ा इजलास के दौरान उन्होंने ज़मीन के हुसूल के अमल को तेज़ करने पर भी ज़ोर दिया। हुक्काम के मुताबिक मंजूर शुदा रेलवे मंसूबों के लिए दरकार 16,554 एकड़ में से 84% ज़मीन हासिल की जा चुकी है। वज़ीर आला के दफ्तर के मुताबिक रियासती हुकूमत ने रेलवे मंसूबों के लिए 2,581 करोड़ रुपए और ज़मीन के हुसूल के लिए 2,950 करोड़ रुपए जारी किए हैं। इजलास में बताया गया है कि 6 हवाई अड्डों के मंसूबे मुख्तलिफ मराहिल में हैं। सिद्धरामैया ने सड़कों की मरम्मत और दीगर मंसूबों को मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल करने की सख्त हिदायत जारी की हैं। बेंगलुरु की एक अदालत ने जनता दल सेक्युलर के रहनुमा और साबिक कर्नाटक वज़ीर HD रेवन्ना को जिनसी हरासानी के एक मामले से बरी कर दिया है। अदालत ने कहा कि शिकायत दर्ज कराने में 4 साल की ताख़ीर की कोई माकूल वजह पेश नहीं की गई है। एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट KN शिव कुमार के मुताबिक न शिकायत करंदा और न ही इस्तग़ासा ताख़ीर को माफ़ करने के काबिल ठहरा सका। इल्ज़ाम था कि 2020 में हासन में वाक़ रेवन्ना के घर पर घरेलू मुलाज़मा के साथ जिनसी ज़्यादती की गई। अदालत ने यह दलील भी मुस्तरद कर दी कि खातून रेवन्ना की सियासी ताकत से खौफज़दा थीं। मजिस्ट्रेट ने कहा कि खातून ने पहले डिप्टी कमिश्नर और पुलिस से रुजू किया था, इसलिए खौफ का जवाब दुरुस्त नहीं हो सकता। बताते चलें कि HD रेवन्ना को मई 2024 में ज़मानत मिल चुकी थी। कर्नाटक के महकमा स्कूली तालीम और ख़वानदगी ने रियासत के तमाम सरकारी स्कूलों में हर 2 माह बाद वालिदैन और असातिज़ा मीटिंग यानी PTM को लाजमी करार देने का फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला रियासत में मुनक़िद पहले मेगा PTM पर ज़बरदस्त अवामी रद्द-ए-अमल के बाद किया गया है। महकमे की जानिब से हाल ही में जारी करदा एक सर्कुलर के मुताबिक तमाम स्कूलों को पाबंद किया गया है कि वो बाकायदगी से वालिदैन को मदऊ करें और उन्हें बच्चों की तालीमी कारकर्दगी, हम निसाबी सरगर्मियों, रवैये और सीखने से मुतल्लक़ मसाइल से आगाह करें। यौम अतफ़ाल के मौके पर रियासत भर में मुनक़िद करदा मेगा PTM को वालिदैन से गैर मामूली पज़ीराई मिली थी, जिसका इफ्तिताह वज़ीर आला सिद्धरामैया ने किया था। बाकायदा PTM से वालिदैन को बच्चों की तालीम में उनके अपने किरदार को समझने में मदद मिलेगी और असातिज़ा और वालिदैन के दरमियान हम आहंगी मजबूत होगी। बच्चों के लिए एक मज़बूत तालीमी माहौल क़ायम होगा और तालीमी नताइज बेहतर हो सकते हैं। असातिज़ा का कहना है कि सरकारी स्कूल्स में PTM का तसव्वुर निस्बतन नया है। टीचर्स का कहना है कि बच्चों के हवाले से वालिदैन तक कोई बात पहुंचाना ख़ास तौर पर देही इलाक़ों में आसान नहीं होता और ये मीटिंग्स मददगार साबित होंगी। सालाना PTM शेड्यूल जारी किया जाएगा और तमाम स्कूल्स को इस पर सख्ती से अमल करना होगा। हर तालीमी साल में कम से कम 5 PTMs मुनक़िद की जाएंगी। मेगा PTM के दौरान वालिदैन को मिड डे मील स्कीम के तहत तैयार करदा खाना भी पेश किया गया था, लेकिन असातिज़ा के मुताबिक आइंदा PTMs में वालिदैन के लिए खाने के इंतज़ाम के हवाले से अब तक कोई वाज़ेह हिदायत जारी नहीं की गई है। मरकज़ी वज़ीर शहरी हवाबाजी एविएशन राम मोहन नायडू ने मंगल को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तैयार करदा अगली नस्ल की नेक्स्ट जनरेशन शहरी हेलीकॉप्टर ध्रुव NG की इफ्तिताही परवाज़ को झंडी दिखाई। बेंगलुरु में परवाज़ से कबल राम मोहन नायडू खुद पायलट के साथ कॉकपिट में बैठे और जदीद निज़ाम का जायज़ा लिया। HAL हुक्काम के मुताबिक 5.5 टन वज़नी ध्रुव NG भारत के मुतनव्वे जोग्राफियाई हालात और आलमी शहरी हवाबाजी की ज़रूरियात के मुताबिक तैयार किया गया है।
وزیر نے اسے بھارتی ایویشن کی تاریخ کا اہم سنگ میل قرار دیتے ہوئے HAL کے انجینئرز اور تکنیکی عملے کو مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ دھرو NG آتم نربھر بھارت کی علامت ہے۔ DGCA کی جانب سے شکتی انجن کے ٹائپ سرٹیفکیٹ کو بھی اہم پیش رفت بتایا گیا۔ HAL کے مطابق یہ ہیلی کاپٹر حفاظتی خصوصیات، جدید ایویونکس، طبی امداد، VIP، آف شور اور قدرتی آفات میں خدمات کے لیے موزوں ہیں۔ کانگریس کے سینئر رہنما اور مغربی بنگال کانگریس کے سابق صدر ادھیر رنجن چودھری نے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کر کے BJP کی زیر اقتدار ریاستوں میں بنگالی زبان بولنے والے افراد پر حملوں کا معاملہ اٹھایا۔ چودھری نے وزیر اعظم سے مداخلت کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ ایسے معاملات سے مغربی بنگال میں فرقہ وارانہ کشیدگی اور تشدد کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ انہوں نے ایک خط میں کہا کہ متاثرہ افراد کا واحد جرم بنگالی زبان بولنا ہے، جس کی بنیاد پر انہیں بنگلہ دیشی درانداز سمجھ لیا جاتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مغربی بنگال کے کئی مسلم اکثریتی اضلاع بنگلہ دیش کی سرحد سے متصل ہیں، جہاں ان واقعات کے اثرات تشویشناک ہیں۔ چودھری نے وزیر اعظم سے مطالبہ کیا کہ تمام ریاستی حکومتوں کو مہاجر مزدوروں کے خلاف امتیاز اور تشدد روکنے کے لیے حساس بنایا جائے۔ قابل ذکر ہے کہ مرشد آباد کے جنگ پور سے تعلق رکھنے والے 30 سالہ مزدور کو اڈیشہ کے سنبل پور میں ایک تنازع کے بعد قتل کر دیا گیا۔ ممبئی میں 2 مہاجر مزدوروں کو مبینہ طور پر بنگلہ دیشی ہونے کے شبہے میں گرفتار کر لیا گیا۔ ویسٹ بنگال مائیگرنٹس ویلفیئر بورڈ کے مطابق 10 ماہ میں 1143 شکایات موصول ہوئیں، جن میں زیادہ تر BJP زیر اقتدار ریاستوں سے متعلق ہیں۔ بنگلہ دیش کی پہلی خاتون وزیر اعظم اور بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کی چیئرپرسن خالدہ ضیاء 80 برس کی عمر میں طویل علالت کے بعد انتقال کر گئیں۔ خالدہ ضیاء منگل کی صبح تقریباً 6 بجے ڈھاکہ کے ایفورٹ کیئر ہسپتال میں زیر علاج تھیں۔ ان کے ذاتی معالج اور میڈیکل بورڈ کے رکن پروفیسر AZM زاہد حسین نے ان کے انتقال کی تصدیق کی۔ پیر کی رات ان کے اہل خانہ اور ان کے صاحبزادے طارق رحمان ہسپتال پہنچے اور ان سے ملاقات کی۔ خالدہ ضیاء بنگلہ دیش کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھیں جنہوں نے 1991 میں عام انتخابات جیت کر یہ عہدہ سنبھالا۔ انہوں نے 1991 سے 1996 تک اپنی پہلی مدت مکمل کی، جس کے دوران ملک میں پارلیمانی جمہوریت کو بحال کیا گیا۔ 2001 میں دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوئیں اور اس طرح وہ بنگلہ دیش کی سیاست کی نمایاں ترین شخصیات میں شمار کی جاتی ہیں۔ سابق بھارتی کرکٹر رابن اتھپا نے اسٹار آل راؤنڈر ہاردک پانڈیا پر زور دیا ہے کہ وہ ٹیسٹ کرکٹ میں واپسی پر غور کریں تاکہ بھارت ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ جیت سکے۔ وراٹ کوہلی، روہت شرما اور روی چندرن اشون کی ریٹائرمنٹ کے بعد بھارتی ٹیم عبوری دور سے گزر رہی ہے اور جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز میں شکست کے بعد کپتان شبھمن گل اور کوچ گوتم گمبھیر پر دباؤ بڑھ گیا ہے۔ اتھپا کا ماننا ہے کہ ہاردک پانڈیا اگر نمبر 7 پر ٹیسٹ ٹیم میں واپس آ جائیں گے تو ٹیم کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ فٹنس کے ساتھ ہاردک 12 سے 15 اوور ہر اننگز بالنگ کر سکتے ہیں۔ اتھپا نے مزید کہا کہ ہاردک نے ICC کے کئی ٹائٹلز جیتے ہیں اور ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ ان کے کیریئر کا آخری بڑا ٹارگٹ ہو سکتا ہے۔ بھارتی فلم بیٹل آف گیلوان کے ٹریلر کے ریلیز کے بعد چین میں شدید تنازع کا ماحول ہے۔ سلمان خان کی اداکاری سے سجی یہ فلم 2020 کے گیلوان وادی تصادم پر مبنی بتائی جا رہی ہے اور اپریل 2026 میں ریلیز ہونے والی ہے۔ چینی ماہرین اور سوشل میڈیا صارفین نے فلم پر حقائق مسخ کرنے اور حد سے زیادہ ڈرامائی انداز اپنانے کا الزام لگایا ہے۔ چینی فوجی ماہر سونگ جونگ پنگ نے کہا کہ بالی ووڈ فلمیں تاریخ نہیں بدل سکتی اور چین کی خود مختاری پر کوئی اثر نہیں ڈال سکتی۔ چین کی وزارت خارجہ کے مطابق گیلوان وادی چین کی حدود میں ہے اور تصادم کی ذمہ داری بھارتی فوج پر عائد ہوتی ہے۔ فلم کو ایک طرفہ اور چین بھارت تعلقات کے لیے نامناسب قرار دیا جا رہا ہے۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔
کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔